मोहित की खुदगर्ज मोहब्बत ने बिलाखिर मलिहा और रुहाम को दूर कर ही दिया। उनके रिश्ते में दरार डाल के रख दी और घर वालों के आगे मलिहा को बेइज्जत और बदनाम करके रख दिया कि उसके बाप जैसे ससुर को उसे कहना पड़ा कि मलिहा अब तुम यहाँ से चली जाओ। लेटेस्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा कि मलिहा की नंद की मंगनी पे मोहित भी पहुंच जाता है। ना सिर्फ पहुंचता है बल्कि मलिहा के कमरे तक उसके पीछे आ जाता है। यहाँ पर मुझे हैरत थी, मोहित उसे छू रहा था, उसे पकड़ रहा था। कौन शोहर है जो ये सब कुछ बर्दाश्त करे कि उसके घर में उसी के कमरे में कोई और मर्द उसकी बीवी को बाहों से पकड़ के खड़ा हो। मलिहा को उस वक्त चाहिए था कि मोहित के मुंह पे एक थप्पड़ लगाती। इतना गुस्सा तो उसे आना चाहिए था ना, लेकिन नहीं। मलिहा बार बार उसको जाओ, चले जाओ, दफा हो जाओ, बस यही कहती रही। अगर रुहाम के सामने एक थप्पड़ लगा देती तो शायद वो इसके बारे में सोचने पे कुछ मजबूर होता। इस तरह तो जाहिर है वो यही सोच रहा होगा कि मलिहा ने ही उसको बुलवाया है और उसके साथ उसी के घर में बेगैरती कर रही है। और कोई भी मर्द जितना भी अच्छा हो, इतना बेगैरत नहीं हो सकता कि उसके होते हुए उसकी बीवी किसी और के साथ खड़ी हो। मलिहा के सास ससुर पे भी इसका राज खुल जाता है कि मलिहा किसी और को पसंद करती है, कोई और उसके पीछे है। लेकिन यहाँ पर मलिहा की सास का बहुत अच्छा किरदार था। वो बार बार सबको यही समझा रही थी कि मलिहा ऐसी नहीं है, तुम एक दफा सोच लो, तुम उसे घर से मत निकालो, वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। इधर दूसरी तरफ मोहित ये सब कुछ करके जब घर जाता है, अपनी बहन को सब कुछ बताता है, तो इसकी बहन इसे बहुत समझाती है कि तुमने ये क्या किया, तुम जबरदस्ती उसको हासिल करने की कोशिश कर रहे हो, उसका घर तोड़ रहे हो, तुम्हें तो चाहिए था उसका दिल जीतते, लेकिन तुम तो जबरदस्ती कर रहे हो, ऐसे तो वो तुमसे नफरत करने लग जाएगी। लेकिन मोहित बहुत ज्यादा खुदगर्ज हो चुका होता है, उसे बस अपना आप और अपनी मोहब्बत नजर आ रही होती है। मलिहा को तो वो बिल्कुल अपना खिलौना समझता है कि जब चाहा उसको ठुकरा दिया, जब चाहा उसे वापस ही चाहिए और हर कीमत पे चाहिए। मलिहा बेचारी अपना बैग तैयार करके रोती पीटती अपने ससुराल से आ जाती है। उसकी नंद का फंक्शन खत्म होने के बाद उसकी सास उसे घर में ढूंढती है, लेकिन मलिहा वहाँ नहीं होती। तो यहाँ पर वो सबको बोलती है कि आप लोगों को ऐसे नहीं करना चाहिए था, उसकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती, वो प्रेग्नेंट है, उसे हमारी तवज्जो की जरूरत थी। लेकिन कोई भी उसकी बात नहीं समझता, न रुहाम की बहन, न रुहाम का वालिद। इधर दूसरी तरफ मलिहा अपनी माँ की मुंह बोली बहन के घर जाती है। वो जैसे ही दरवाजा खोलती हैं तो ये अंदर आके बेहोश होके गिर जाती है। वो लोग इसे हॉस्पिटल लेके जाते हैं। यहाँ पर उसका शौहर इसे कहता है कि हमें इसके ससुराल में बताना चाहिए। फिर वो लोग रुहाम को फोन करते हैं, रुहाम उनकी कॉल ही नहीं उठाता। वो लोग काफी देर उसे कॉल करते हैं, क्योंकि मलिहा के ससुराल को तो वो जानते ही नहीं होते कि उसका घर कहाँ था, इसलिए वो उसके ससुराल नहीं आ सकते होते। बहरहाल मलिहा यहाँ से घर आ जाती है तो ये अपनी आंटी से कहती है कि मैं अब बस किसी पे बोझ नहीं बनना चाहती, मैं बस अम्मी के घर जाकर फिर से अपनी अम्मी का घर आबाद करना चाहती हूँ। इसकी आंटी इसे समझाने की कोशिश करती है कि मलिहा बेटा अभी सारी जिंदगी है तुम्हारे सामने, तुम अपने शौहर को मना लो। उन्हें पूरी बात नहीं पता होती, लेकिन पूरी बात पता चलते कौन सा देर लगनी थी। मोहित को कहाँ चैन था, वो तो पूरी दुनिया में मलिहा को बदनाम करके ही रहेगा। वो पहुंच जाता है मलिहा के घर, वहाँ पे मलिहा की पड़ोसन आंटी भी खड़ी होती है। यहाँ पर वो ये सब कुछ देख लेती है। उधर दूसरी तरफ सना के वालिद को बहुत पछतावा हो रहा होता है कि उसने अपनी फूल सी बेटी की कबीर जैसे जालिम शख्स के साथ शादी करके उसकी जिंदगी तबाह कर दी। वो सोच रहा होता है कि अब मैं अपनी बेटी की खुशियां दोबारा लौटाऊंगा। यहाँ पर वो भी खुदगर्ज हो चुका होता है। वो समझता है कि जब चाहेगा अपनी बेटी से दूर कर देगा और जब चाहेगा खुशियों को वापस उसकी झोली में डाल देगा। ऐसा नहीं होता। वो रुहाम को वहाँ पर बुला लेता है। रुहाम उसके ऑफिस में आ तो जाता है, लेकिन वो हैरान होता है कि इनको अब मुझसे क्या काम पड़ गया। यहाँ पर वो रुहाम को सारी बात बताता है कि सना ने तुमसे कोई बेवफाई नहीं की थी, बल्कि मैंने तुम्हें कत्ल करने की धमकी दी थी, जिस वजह से सना ने तुम्हारी जिंदगी बचाने के लिए कबीर जैसे जालिम शख्स से शादी कर ली। वो रुहाम को सारी हकीकत बताता है। उसे कहता है कि तुम्हें अपनी बेटी की जिंदगी से निकालने के बाद सबसे ज्यादा मैं पछताया हूँ। मैं चाहता हूँ कि उसकी खुशियाँ उसे वापस लौटा दूँ। रुहाम उसे कहता है कि अंकल अब ना तो वो वक्त है और ना ही मेरा दिल वो है। आपकी ये ख्वाहिश अब मैं पूरी नहीं कर सकता और मैं सिर्फ आपकी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए दुनिया में नहीं आया। जब चाहे मुझे धुतकार के निकाल दें और जब चाहे वापस अपनी बेटी के लिए मुझे खरीदना चाहते हैं। आई एम सॉरी, मैं अब शादीशुदा हूँ, मैं दोबारा से सना के साथ शादी नहीं कर सकता। वो यहाँ से ये कह के चला जाता है, लेकिन आने वाले दिनों में उसकी ये बातें गलत साबित होंगी, क्योंकि सना जब रुहाम के सामने आएगी तो रुहाम जो कि मलिहा के हाथों टूटा हुआ है, बिल्कुल बिखरा हुआ है, वो सना को
دیکھ کے دوبارہ سے اس سے ملاقاتیں شروع کر دے گا، دوبارہ سے اس کی پرانی محبت تازہ ہو جائے گی۔ لیکن جب وہ ثنا سے ملے گا تو اسے احساس ہوگا کہ اب اس کے دل میں ثنا کے لیے وہ جذبات نہیں ہیں، صرف وہ ملیحہ کو جلانے کے لیے ثنا سے دوبارہ ملنا شروع کرے گا۔ ادھر دوسری طرف موہت ملیحہ کے پاس پہنچ جاتا ہے، ملیحہ کو کہتا ہے کہ ملیحہ، ہر مشکل سے نکل کر صرف تمہارے لیے ہی تو میں واپس آیا ہوں، تمہیں کیا پتا میں نے کتنی مشکلات اٹھائی، میں کیوں واپس نہیں آ رہا تھا، اور تم نے ادھر شادی رچا کے رکھ لی، تم نے میرے ساتھ بے وفائی کیوں کی ملیحہ، اور اب اگر میں ساری مشکلیں دور کرنا چاہتا ہوں اور دوبارہ چاہتا ہوں کہ ہم دونوں ایک ہو جائیں تو تم پھر سے رکاوٹیں پیدا کر رہی ہو۔ ملیحہ اسے بولے گی کہ ٹھیک ہے، میں نے بے وفائی کی نا، تو تم نے بدلہ لے لیا میرا گھر برباد کر کے، اب تمہیں کیا چاہیے، چلے جاؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے موہت۔ وہ موہت کو دھکے دے دے کے گھر سے نکال دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ موہت، میرے دل میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں، اور ہوش میں آؤ، میں کسی کی بیوی ہوں، کسی کے بچے کی ماں بننے والی ہوں، کچھ تو شرم کرو، کچھ تو لحاظ کرو۔ ادھر دوسری طرف روحام کی والدہ بار بار روحام کو سمجھا رہی ہوتی ہیں کہ روحام، وہ تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہے، کچھ خیال کرو، جا کے اسے لے آؤ۔ روحام آگے سے بڑی بے رخی سے کہتا ہے کہ دنیا میں ہزاروں بچے ماؤں کے بغیر پلتے ہیں، باپ کے بغیر پلتے ہیں، ایک اور پل جائے گا تو کون سی قیامت آ جائے گی۔ روحام اس وقت اپنی طرف سے سچا ہی ہوتا ہے، کیونکہ اس کے خیال میں اس نے ملیحہ کو رنگے ہاتھوں پکڑا تھا۔ وہ نہیں جانتا ہوتا ہے کہ ملیحہ تو خود اس سے جان بچاتی پھر رہی ہوتی ہے، وہ کتنی کوششیں کر رہی ہوتی ہے، لیکن موہت اس کی زندگی کو آباد نہیں رہنے دیتا۔ روحام کے دل میں ایسی بدگمانیاں پیدا کرتا کہ اب وہ چاہ کر بھی ملیحہ کے پاس نہیں آنا چاہتا۔ ملیحہ کی شکل دیکھ کے اسے ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ سچ کہہ رہی ہے، لیکن دل کا کیا کرتا اور آنکھوں کا کیا کرتا، جنہوں نے اسے موہت کی باہوں میں دیکھا تھا، وہ کیسے یہ سب کچھ برداشت کرتا۔ تو اس لیے روحام اپنی جگہ سچا ہی ہوتا ہے۔ اب دوسری طرف ملیحہ کی پڑوسن آنٹی ملیحہ کو کہتی ہے کہ ملیحہ، اب اپنے گھر کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے، یہ تم پر ہے کہ اپنے گھر کو بچانا ہے یا پھر طوفانوں کے حوالے کرنا ہے۔ اس کے کہنے کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے شوہر کے دل میں آئی بدگمانی اب تمہیں ہی دور کرنی ہے، تمہیں ثابت کرنا ہے کہ تم ایک باوفا بیوی ہو اور اس شخص سے اب تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ ٹھیک ہے، وہ تمہارا ماضی تھا جیسے روحام کا ماضی تھا، لیکن جب سے روحام سے شادی ہوئی ہے تم اس کے ساتھ وفادار ہو، یہ سب کچھ اب تمہیں ہی ثابت کرنا ہے، اور بہت حوصلے اور بہت برداشت کے ساتھ۔ ملیحہ بولے گی کہ آنٹی، میں بہت کچھ کر کے دیکھ چکی ہوں، لیکن روحام اپنی جگہ سچا ہے، موہت نے اسے کچھ سوچنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا، وہ اب کبھی بھی میرے بارے میں پازیٹیو نہیں سوچے گا، اس لیے بس میں اب امی کے گھر میں ہی رہوں گی۔ ملیحہ اپنی والدہ کا گھر کھولتی ہے، سارے گھر کے در و دیوار دیکھ کر اسے اپنی ماں کی باتیں یاد آتی ہیں، وہ بہت زیادہ روتی ہے اور تنہا وہاں بیٹھی رہتی ہے۔ ملیحہ کے یہاں آنے کے بعد آئے دن موہت یہاں چکر کاٹتا رہے گا تاکہ کسی طرح ملیحہ کو دوبارہ سے راضی کر سکے، لیکن ملیحہ ہر دفعہ اسے ذلیل کر کے نکالے گی، بہت کوشش کرے گی کہ موہت کسی طرح سے اس کی بات سمجھنے کی کوشش کرے۔ تو دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ روحام اب ثنا سے شادی کر لے گا، اس کے دکھوں کا مداوا کرے گا، اور ملیحہ کا کیا؟ آنے والی ایک ساتھ میں آپ دیکھنے والے ہو کہ ملیحہ کو پتہ چل جائے گا کہ جو ثنا روحام کی زندگی سے جا چکی تھی وہ پھر سے اس کی زندگی میں واپس آ چکی ہے، اور روحام تو اب اس کی شکل سے بھی نفرت کرتا ہے، اس کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتا۔ ملیحہ کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی، لیکن وہ کیا کرتی، کیسے یقین دلاتی روحام کو؟ اس لیے اس نے اب لوٹ کے روحام کے پیچھے جانا ہی چھوڑ دیا کہ وقت خود ہی ثابت کرے گا کہ میں بے وفا نہیں تھی۔ ادھر دوسری طرف موہت بہت کوشش کرے گا، ہر طرح سے کوشش کرے گا، لیکن آخر کار وہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ اس کی بہن بھی اسے ہر وقت سمجھاتی رہے گی کہ تم اس کا گھر کیوں برباد کر رہے ہو۔ اب اس کی اینڈنگ میں یا تو ہو سکتا ہے کہ موہت خودکشی کر لے، کیونکہ جیسے وہ دیوانگی جیسی محبت کرتا ہے، نہ تو اسے کچھ ہوش ہے کہ کیا بات کرنی ہے، کس سے کرنی ہے، اور نہ ہی خبر، اور وہ گھر والوں سے بھی بالکل بدگمان ہو چکا ہے۔ تو ملیحہ کے ٹکرانے کے بعد مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہاں وہ خودکشی کر لے گا۔ ایک دوسری اینڈنگ اس ڈرامے کی یہ ہو سکتی ہے کہ موہت ہی وہ انسان ہے جو روحام کے دل سے ملیحہ کی بدگمانیاں ختم کر سکتا ہے، کیونکہ یہ سب اسی نے شروع کیا اور وہی ختم کرے گا۔ میرے خیال کے مطابق بالکل اینڈنگ ایسے ہی ہوگی، موہت ملیحہ اور روحام کو دوبارہ سے ملائے گا، اسی طرح سے اس کی محبت اور اس کا دل مطمئن ہوگا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔